बुलंद रूशी पढ़िए सलात व सलाम अलैका या वली अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूद वल करम व आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। नेमतें बांटता जिस सिमत वो ज़ीशान गया, साथ ही मुंशी रहमत का कलमदान गया। इन्हें जाना इन्हें माना न रखा गैर से काम, इन्हें जाना इन्हें माना न रखा गैर से काम। लिल्लाहिल हम्द मैं दुनिया से मुसलमान गया। अजीज दोस्तों, बुजुर्गों और भाइयों, कुरान मजीद में अल्लाह करीम ने फरमाया है कि ए ईमान वालों, इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ। अगर तुम मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए हो तो फिर दाएं बाएं देखना छोड़ दो, फिर इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ। क्यों? सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 6 में फरमाया कि अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम। फरमाया तुम अपनी जानों के मालिक नहीं बल्कि मेरा महबूब तुम्हारी जानों का मालिक है। महबूब करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो तुम्हारी जान से भी ज़्यादा करीब है, वही तुम्हारी जान के भी इसके दो माने किए। औला का एक माना किया गया है, कुर्बत का एक माना किया गया है, मालिक होने का। हुजूर जान से भी ज़्यादा करीब है और हमारी जानों के हमारी जानों से भी ज़्यादा तवज्जो है अब हजरात की। जरा बोलिएगा, नबी पाक हमारी जानों से भी ज़्यादा हमारे करीब है और हुजूर हमारी जान के हमारी जान से भी ज़्यादा। जान कितनी करीब होती है? जान कितनी करीब होती है? कोई इसका अंदाज़ा कर सकता? तो जब कोई जान का अंदाज़ा नहीं कर सकता तो हुजूर की कुर्बत का अंदाज़ा कैसे करेगा, जो जान से भी ज़्यादा करीब है, जान से भी ज़्यादा। फरमाया, याद रखिएगा, कल मैंने अर्ज किया था कि शराकत जो होती है ना, शराकत, वो बड़ी तकलीफ का मामला होता है, बड़ी तकलीफ का। अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद में किसी को शरीक नहीं होना चाहिए। आप बोलेंगे थोड़ा थोड़ा, जागेंगे और खूबसूरत खूबसूरत अंदाज रखेंगे, घबराएंगे नहीं, अल्लाह आपको जज़ाए खैर, और मुस्कुराएंगे भी हल्का हल्का, परेशान नहीं होंगे, क्योंकि मोहब्बत रसूल की बात होने लगी है ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखिए गौर फरमाइए, शराकत जो होती है ना तौहीद बारी ताला में, वो काबिल कबूल नहीं, काबिल कबूल। हर आदमी अपने अपने अंदाज में बात समझाता है। अल्लाह तबारक व तआला के जो बंदे होते हैं वो अपने अंदाज में बात समझाते हैं। इखलास की बात हो रही थी तो किसी ने हजरत सिर्री सख्ती से पूछ लिया का हुजूर, अल्लाह क्यों नहीं इस बात को पसंद करता कि कोई और भी देख ले, अमल अल्लाह के लिए किया जा रहा है तो किसी और का भी चलो साथ जिक्र हो ही जाए, कोई और भी शामिल हो जाए, क्यों नहीं पसंद करता? तो बंदा सादा था तो हजरत ने उसको सादी मिसाल दी। फरमाने लगे, घर जाके ना अपनी बीवी के सामने किसी और बीवी का नाम लेके देख, घर जाके अपनी बीवी के सामने किसी और का। कहने लगा, नहीं जनाब, मैं यही आपसे ये वादा नहीं करता, मैं यही नहीं वादा करता, वहां जाके नाम लेना तो दूर की बात है, मैं यही ये वादा नहीं करता इसलिए कि ये मेरे बस की बात। तो फरमाने लगे, बीबी दूसरा महबूब पसंद नहीं करती तो अल्लाह साथ महबूब के शराकत कैसे पसंद फरमा ले? अजीज याद रखिए, महबूब एक होता है, महबूब जरा सी भी मोहब्बत में शराकत काबिल कबूल, मोहब्बत में शराकत नहीं होती। आला हज़रत फरमाते, इन्हें जाना तो फिर ये नहीं हो सकता कि तू आधा तीतर हो आधा बटेर हो। ये नहीं हो सकता कि तू कहे चलो ठीक है, मैं कुछ वक्त के लिए सुन्नत का लिबादा ओढ़ लेता हूँ और कुछ वक्त के लिए मैं दूसरों के पीछे भी चल लेता हूँ। एक दर फड़िए ते मुहकम फड़िए ते एक दे हो के मरिए, एक दर फड़िए ते मुहकम फड़िए ते एक दे हो के मरिए। ये हो नहीं सकता, ये मुमकिन नहीं। मोहब्बत में शराकत दारी काबिल कबूल सवाल ही नहीं पैदा होता। ये आयत नाज़िल कब हुई? सूरतुल बकरा की। कुछ सहाबा किराम ने यहूदियत से कलमा पढ़ा था और मुसलमान हुए थे। ये जुमला अगर आप समझ गए तो उन्वान सारा समझ में आ जाएगा जो बात मैं करना चाह रहा हूं। फिर एक दफा मेरी अपील है, थोड़ा जाग भी जाए, थोड़ा मुस्कुरा भी जाए।
अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। एक दफा पढ़िएगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखिए बड़ी बड़ी बारीक सी बात, अगर इस बात को आप समझ गए तो उन्वान समझ गए। यहूदियत से कुछ लोग मुसलमान हुए थे। यहूदी मजहब में लोग ऊँटनी का दूध नहीं पीते और ऊँट का गोश्त नहीं खाते। इस्लाम में फर्ज कोई नहीं। हमारे यहाँ तो इतनी ज्यादा ऊँटनियां पाई नहीं जाती कि उनका दूध पिया जाए, कभी कभार मिलता है, ना इतने ऊँट ज़िबा होते। हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, हम चूंकि यहूदियत से मुसलमान हुए थे तो हमारे कुछ दोस्तों ने ख्याल किया कि चूंकि अल्लाह करे आपको खास समझ आए मेरी बात की, आमीन तो फरमा दे। बड़ी खास बात है, अगरचे आपने सुनी होगी लेकिन जो पहलू मैं अर्ज करने जा रहा हूं उसको खास कर समझिएगा। फरमाते हैं इस्लाम के अंदर जरूरी नहीं, यहूदियत में मना है। हमने सोचा कि चलो इससे एहतियात कर लेते हैं। इस्लाम कोई फर्ज नहीं कहता ऊँटनी का दूध पीना, ऊँट का गोश्त खाना, हम नहीं खाएंगे। इस्लाम में फर्ज नहीं, यहूदियत में मना है। चलो थोड़ा सा ना ये अमल नहीं, ये असर है किसी और मजहब, ये दूसरे मजहब पर अमल नहीं, ये दूसरे मजहब का बोलिएगा अमल नहीं, क्या है, हल्का सा असर है। आए हुजूर की बारगाह में तो सहाबा गोश्त ऊँट का खा रहे थे तो जरा बचे। अल्लाह ने इतना सा असर भी पसंद नहीं फरमाया। फरमाया मेरे महबूब के गुलाम बने हो तो फिर तुम्हें दाएं बाएं देखने की इजाजत, बस अब ये कीदा बना लो कि इन्हें जाना इन्हें माना, न रखा गैर से काम। लिल्लाहिल हम्द, मैं दुनिया से मुसलमान। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, ऐ ईमान वालो इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ। हर बात में मेरे महबूब की गुलामी करो, हर बात में दर रसूल के गदा बन जाओ। जरा सा भी शायबा, जरा सा भी, शेरों की बात शेरों जैसी होती है और दलेरों की बात दलेरों जैसी होती है। हजरत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से एक बंदा पूछने लगा, आपको नबी पाक से कितना प्यार है, आपको हुजूर से कितना प्यार है? तो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे, पैमाना तो मेरे पास है ही नहीं ये वाला प्यार नापने का, हद सिमत हुदूद व कुयूद तो इसके लिए है ही नहीं। कहने लगा हुजूर फिर भी कुछ बताए तो सही। आप फरमाने लगे जितना प्यार माँ बाप से होता है मुझे उससे ज्यादा अपने नबी से है। जितना प्यार माल से होता है उससे कई गुना बढ़कर मुझे अपने नबी से है। सेहरा का सफर था, सेहरा में आप जा रहे थे, बंदा आपके साथ था, पैदल सफर हो रहा था। आप फरमाने लगे औलाद बड़ी प्यारी होती है लेकिन औलाद तो मुझे मोहब्बत रसूल में कहीं दिखाई भी नहीं दी कि वो कहीं साथ मिल भी सके। कहने लगा हुजूर कोई और बात। फरमाने लगे मैं तुझे समझाता हूँ, सहरा का इलाका हो, गर्मी का मौसम हो और फरमाते तेज धूप पड़ रही हो और लोग इसमें दौड़े जा रहे हो, सांस फूल रहा हो। फरमाते अगर कई मील दौड़कर सांस फूल गया, प्यास से बेहाल हो गया, अगर कोई तुझे कहे कि मेरे पास पानी का प्याला है तो तेरा दिल क्या करेगा? तो वो शख्स कहने लगा हुजूर मैं सारा कुछ दे के भी पानी का प्याला ले लूंगा। तो शेर खुदा कहने लगे मीलों का सफर हो, सहरा में हो, प्यास पूरे उरूज पे हो और आप फरमाते पानी प्याले में नहीं, पानी झील के अंदर चमक रहा हो, ठंडा भी हो, मीठा भी हो, खूबसूरत भी हो और फरमाते सख्त प्यास का आलम हो और साथ ही मेरे महबूब भी खड़े हो। तो आप फरमाते हैं मुझे उस आलम में पानी पे प्यार नहीं आएगा, सिर्फ अपने मुस्तफा पे प्यार आएगा, मुझे सिर्फ अपने नबी पर प्यार आएगा। फरमाया सहरा के अंदर जितना आम आदमी को ठंडा और मीठा पानी अजीज होता है, मुझे इससे भी कहीं बढ़कर अपने महबूब से मोहब्बत है। इन्हें जाना तो फिर इन्हें माना, न रखा गैर से। लिल्लाहिल हम्द, मैं दुनिया से अपना घर अपना ही होता है, अपने माँ बाप अपने ही होते हैं, अपने अजीज, इसमें कोई शक तो नहीं ना। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु के बच्चे मुसलमान थे, पोते मुसलमान थे, बेटियां मुसलमान थी, नवासे मुसलमान थे, वालिद मुसलमान नहीं थे। आप बड़े परेशान रहते थे। एक दिन
اللہ نے مہربانی فرمائی, قسمت نے یاوری فرمائی, جناب ابو قحافہ بھی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. جناب ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسلام میں آ گئے. حضور بڑے راضی ہوئے, نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بڑے خوش ہوئے, اور حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر تو بڑا خوش نصیب ہے, ابو بکر تو بڑا خوش نصیب ہے, تیرے والد بھی مسلمان ہو گئے. عزیز و لفظ ہے کہ کیا بات ہے, جملے ہیں کہ کیا حسن ہے, سوچ ہے کہ قربان ہونے کو دل کرتا ہے. حضرت صدیق اکبر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, عرض کرنے لگے حضور میرے والد کا مسلمان ہونا کیا بات ہے, لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ کے چچاؤں میں سے کوئی مسلمان ہوتا اور حضور آپ راضی ہوتے ان کے مسلمان ہونے پر, تو یا رسول اللہ میں آج بڑا راضی ہوں, پر اگر آپ راضی ہوتے تو میں نے اس سے بڑھ کر کہیں راضی ہو جانا تھا. اور کہا حضور میری بڑی خواہش تھی کہ ابا جی کلمہ پڑھے, لیکن میری سب سے زیادہ خواہش یہ ہے کہ آپ کے چچاؤں میں سے کوئی کلمہ پڑھے اور مسلمان ہو جائے. میرے عزیزوں یہ سوچ کا نکھار کہ حضور آپ کا خاندان آئے, اگر آپ کی طبیعت ٹھنڈی ہو تو یا رسول اللہ مجھے باپ سے بھی زیادہ بڑھ کے خوشی ہوگی, مجھے والد سے بھی بڑھ کر زیادہ خوشی ہوگی. محبوب نے فرمایا ابو بکر اللہ تجھے اس سوچ کی بھی بہتر جزا عطا فرمائے گا, اس سوچ پر بھی اللہ تجھے جزا دے گا. محبوب سے پیار, محبوب کی محبت. دیکھیں نا میں اور آپ الجھ گئے ہیں, ہماری دنیا داری ہے, ہماری ذاتی سوچ ہے, ہماری خواہشات کا ایک ہجوم ہے, ہمارے ذاتی تفکرات ہیں, ہماری اپنی ترجیحات ہیں, ہمارا اپنا دستور حیات اور دستور زندگی ہے. ہم جب ہمارا دل کسی چیز پہ آتا ہے تو کر گزرنا چاہتے ہیں, جب ہماری طبیعت کسی چیز کی طرف بھاگتی ہے تو کر گزرنا چاہتے ہیں. صحابہ کا یہ مزاج نہیں, صحابہ کا یہ انداز نہیں. میرے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جب جا رہے تھے نا جنگ تبوک کے لیے, تو محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ صحابہ کو اجازت دی کہ کھجوریں پکی ہوئی ہیں, مال تیار ہے, تم اپنا اپنا مال سمیٹ کے آ جانا, اپنا اپنا سامان تم سمیٹ لینا, اپنا مال منڈیوں میں پہنچا دینا. صحابہ درجہ بدرجہ. توجہ ہے آپ حضرات کی, دیکھیے نا ابھی گندم کا موسم گزرا ہے, تو اگر کہیں کسی کا انتقال بھی ہوگا تو لوگوں نے کہا بھائی میری گندم پڑی ہے پیڑ میں, کھیت میں, تو میں ذرا اس کو سمیٹ لوں تو پھر میں آؤں گا. تو محبوب پاک علیہ السلام تو زیادہ خیال رکھنے والے تھے. سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو اجازت دی جن کی کھجوریں پکی ہوئی تھی, فرمایا تم کھجوریں سمیٹ کر کے آ جانا. سید عالم علیہ السلام چلے گئے. ان صحابہ میں سے ایک حضرت عبداللہ بن خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی صحابی ہیں. حضرت عبداللہ بن خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاحب زرقانی کہتے ہیں کہ آپ کی کھجوریں پکی ہوئی تھیں اور بڑا شاندار مال تیار تھا, اعلیٰ کھجوریں, بڑا بہترین سامان, اور بڑی اچھی فصل ہوئی, فصل تیار ہے, کھیت میں پڑی ہے. ادھر جب اس قسم کا عالم ہوتا تھا, فصل تیار ہوتی تھی, تو کسان کی فصل تیار ہوتی ہے تو یوں سمجھ لے کمیٹی بھی نکل آتی ہے, پیسے بھی آ ہی جاتے ہیں, موجیں بھی لگ جاتی ہیں. ان دنوں وہ بڑا مالدار ہوتا ہے جن دنوں فصل پکی بھی ہوتی ہے. حضرت عبداللہ بن خزیمہ کی 2 بیویاں تھیں, ان دونوں نے آپ کے لیے الگ الگ بستر بچھائے, ان بستروں پر گلاب کے پھول رکھے, آپ کے لیے ٹھنڈے مشروبات کا بندوبست کیا گیا. جب آپ اپنے باغ سے گھر تشریف لائے تو انہوں نے بڑا اہتمام کیا, بڑا انصرام کیا. آرام کس کو اچھا نہیں لگتا, سکون کس کو اچھا نہیں لگتا, اور حضور نے اجازت بھی دے رکھی ہے. ذرا آپ توجہ فرمائیں گے تو اس سوچ تک آپ کی رسائی ہوگی جو صحابہ کرام علیہم رضوان نے ہمیں دینا چاہیے. کھجوریں پکی ہیں, باغ پکے ہیں, اور گھر کے اندر اہتمام ہے آرام اور سکون کا. سیدنا عبداللہ بن خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے, اور جب آ کے کھڑے ہوئے نا, بھائی یہ خوشی کا موقع ہے, یہ ٹھنڈک کا موقع ہے, یہ سکون کا موقع ہے, یہ آرام کی گھڑیاں ہے, قرضے اترنے کا وقت آیا ہے, دوسروں کی صلہ رحمی کا وقت آیا ہے, دولتیں پاس ہے. سن میرے دوست, سوچ دیکھ کدھر چلی گئی. آ کے کھڑے ہوئے, بیبیاں بھی سجی سوری ہے, گھر بھی سجا سورا ہے, ہر چیز موجود ہے, لیکن عبداللہ بن خزیمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, آنکھوں میں آنسو آ گئے. عشق تے اگ دوم ایک برابر, پر عشق دا سیک ودھیرا, اگ تے ساڑے ککھ تے کانے, عشق ساڑے تن میرا
अग दा दारू मीह ते पानी, कोई दसे इश्क दा दारू केड़ा। बुल्ले शाह उत्थे कुछ नहीं बचदा जिथे इश्क ने लाया डेरा। बुल्ले शाह उत्थे कुछ नहीं बचदा, उथे कुछ नहीं बचदा। इन्हें जाना इन्हें माना तो न रखा गैर से काम। लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से आंखों में आंसू आए। ज़ौजा कहने लगी खुशी के मौके पर रोना कैसा? तो फरमाने लगे मैं कितना बदनसीब हूं, रसूले कायनात धूप में है और मैं छांव में खड़ा हूं। मैं किस कदर कच्चा आशिक हूं कि महबूब तो वहां सफर की सोबतें बर्दाश्त कर रहे और मैं यहां अपनी मौज में लगा हुआ हूं। मैं किस किस्म का आशिक हूं? आशिक तो शम्मा पर कुर्बान होता है, आशिक तो परवाने की तरह जल जाता है। आशिक को तो सिवाय उसके नजर ही कोई चीज नहीं आती और मैं यहां खड़ा हूं, मैं बाग देख रहा हूं। वो बीबियां कहने लगी अच्छा शरबत ही पी ले, ठंडा पानी पी ले। फरमाने लगे तुम्हें क्या बताऊं, ये पानी हलक से नहीं उतरेगा, ये पानी हलक से नहीं उतरेगा जब तक मैं दीदार न कर लूंगा। कहने लगी खजूरें समेट लो, खजूरें समेट लो चले जाना। और मैं छोड़ खजूरों को, फसलें तबाह होती हैं तो हो जाए, मेरी नमाज इश्क कज़ा नहीं होनी चाहिए। मेरे जलवाए दीदार, मेरी आंखें तरस गई है, वो जान है इश्क मुस्तफा। रोज फुजू करे खुदा जिसको हो दर्द का मजा, वो नाज़े दवा उठाए तू और फिर के गली गली तबा। ठोकरें सबकी खाए क्यों, दिल को जो अक्ल दे खुदा तो तेरी गली से जाए क्यों। दिल को जो बोलिएगा, दिल को जो किसको क्या दे। हालांकि दिल के पास अकल नहीं होती, धड़कन होती है, लेकिन आला हज़रत फरमाते हैं ना भाई, दिल को अकल की जरूरत है। अगर महबूब हिजाजी के दरवाजे से लोग फेरता है तो फिर तेरे दिल को भी, दिल को जो अकल दे खुदा तो तेरी गली से जाए क्यों। और तूने ये क्या अजब किया, आदत सग बिगड़ गई, पहले ही दिन मेरे करीम लुकमा तर खिलाए क्यों। पहले ही दिन मेरे करीम लुकमा तर खिलाए क्यों। वहां से दौड़े ऊंट दौड़ाया मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला। अल्लाह करे आज आपकी सिर्फ सर की आंखें नहीं, दिल की आंखें भी खोल जाए। और इमाम ज़ुरकानी जो हज़रत अब्दुल्ला बिन खुज़ामा का जिक्र कर रहे हैं, वहां तक हमारे दिल की कैफियत पहुंचे। धूड़ उड़ रही है, तेज जब सवारियां चलाई जाती थी तो जानवरों के पांव से, घोड़ों के पैरों से, ऊंट के पैरों से धूड़ उड़ रही है। तो एक सहाबी कहने लगे लगता है जनाबे हुज़ाफा आ गए, लगता है जनाबे, पर बेखबर हो जो गुलामों से वो आका क्या है, लगता है जनाबे हुज़ाफा आ गए। मेरे हबीब करीम अलैहिस्सलाम मुस्कुराए और मुस्कुरा के फरमाया ये हुज़ाफा नहीं, ये खुज़ैमा है। ये हुज़ाफा नहीं, ये खुज़ैमा है। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतना तेज ऊंट तो वो दौड़ाते ही नहीं, और हुजूर अभी तो उनकी फसल सारी खेत में पड़ी हुई थी, वो कैसे आ सकते हैं। फरमाया वो घर में खड़ा था, वो अल्लाह करे आपकी तवज्जो वहां पहुंचे, वो बात कहाँ हो रही है और उसका जिक्र कहाँ किया जा रहा है। ख्याल आया मुसलमान नेक बद पहचान जाते हैं, मोहम्मद आदमी के दिल की बातें जान जाते हैं। फरमाया वो घर में खड़ा था, पानी ठंडा था, खेत पका हुआ था, उसके दिल की चाहतों के सारे अरमान मौजूद थे, लेकिन फरमाया उसे मेरी गर्मी याद आ गई है, उसे मेरा धूप में खड़ा होना याद आ गया है। फरमाया वो बीवियां छोड़ आया है, घर छोड़ आया है, आसानियां छोड़ आया है, फसल छोड़ आया है, हर चीज छोड़ आया है, लेकिन है बड़ा सियाना, फानी को छोड़ आया है, जो बाकी रहने वाली थी उसे उसने हासिल कर लिया है समझदार। जिसे छोड़ के आया है वो फानी थी और जिसके पास आया है वो बाकी है। जो सौदा उसने किया है वो सौदा नफे वाला किया है। इन्हें जाना इन्हें माना तो न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान। मेरे दोस्त घाटे का सौदा करने लग गए, घाटे का सौदा। वो कहा था मरहूम आजम ने, कहने लगे लगा जदों मैदान अजलदा ते लोकी चोरा वांग सुदाए। लगा जदों मैदान अजलदा ते लोकी चोरा वांग सुदाए। किसी ने लुटी हुसन जवानी ते उन्हें हासे झोली पाए। आजम वेख जहालत साडी, असी इश्क खरीद ले आए। आजम वेख
जहालत साड़ी, असी इश्क खरीद ले आए, देख हमारा खरीदना, हमने खरीदा भी क्या है कि इन्हें जाना इन्हें माना न रखा, गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से। अल्लामा शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते, मैं एक दफा यूरोप के दौरे पे था, तो कहते वहां मुझे एक शख्स पूछने लगा आपका मसलक क्या है। मैंने कहा मेरा मसलक वही है जो सारे या रसूल अल्लाह कहने वालों का मसलक है। कहने लगे अच्छा अच्छा तवज्जो है आपकी। कहते वो शख्स कहने लगा अच्छा अच्छा आप वो लोग हैं जिन्हें सिवाय मोहब्बत रसूल के कोई मौजू आता ही नहीं, आप वो है जिन्हें और कोई मौजू। तो आप फरमाने लगे, मैंने कहा बेवकूफ सोच के तो कह, सोच के तो कह, तो भला क्या कह रहा है। कहने लगा आप वो है जिन्हें सिवाय हुजूर की मोहब्बत के कोई मौजू आता ही नहीं। तो फरमाने लगे ये ताने देने वाली बात है कि मुबारक देने वाली बात है, ये ताना देने वाली बात है कि मुबारक देने वाली बात है। किसी ने सर दस्तार इमामत उन्हें इल्म पढ़ाना सीखे है, किसी ने पहने फकर दच्चोगा उस ज़ोहद कमाना सीखे है। आजम वेख मुकद्दर साडा असा यार मनाना सीखे है, आजम वेख मुकद्दर साडा। मुकद्दर साडा, वेख मुकद्दर साडा, असी यार मनाना सीखे, जान है इश्क मुस्तफा रोज फुजू करे खुदा। अरे जिसको हो दर्द का मजा वो नाजे दवा उठाए क्यों, और फिर के गली गली तबाठो करे सबकी खाए क्यों। दिल को जो अक्ल दे खुदा तो तेरी गली से जाए क्यों मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि। और ये हजरत अब्दुल्ला बिन खुजामा की सोच सबसे आबा की है। हजरत ज़ैद बिन दसना रदी अल्लाह ताला अन्हु अहले मक्का गिरफ्तार करके लाए, चूंकि बदर में कई काफिरों को आपने कत्ल किया था, धोखे से लाए और मक्का मुकरमा के एक मैदान में खड़ा करके सूली पे लटकाने लगे, फांसी देने लगे। जेकर यार दे नाम दा मिले मेणा उन्हें झोली पा लीए पुंजे सुटिए ना, तो जेकर यार दे नाम दी मिले सूली ते झूठा झूठ लीए पीछा हटिए ना। कहने लगे जरा ना थोड़ा सा, मैं ना कल मौजू पढ़ रहा था और पढ़ते पढ़ते मैं खोस आ गया। वो साहिबजादा दाऊद साहब ने एक रिसाला लिखा है, तो उसमें कहते हैं कि मुमताज हुसैन कादरी के वो जो फांसी देने वाला जेल कामला था, उनसे मैंने कहा, उनसे लोगों ने पूछा कि कोई आखिरी बात तो बताओ। तो कहने लगे आखिरी बात यह है कि, कहने लगे यार लोगों को फांसी देते हो तो मुंह के ऊपर कपड़ा डालते हो, मेरे मुंह पे कपड़ा ना डालना। और कहने लगे दूसरी बात यह है कि मेरे सर पे इमामा रहना चाहिए, और तीसरी बात यह है कि फांसी का फंदा कोई और नहीं डालेगा, मुझे मेरे हाथ में दो, मैं खुद डालूंगा। जेकर यार दे नाम दी मिले सूली, जेकर यार दे नाम दी मिले आजम वेख मुकद्दर साडा असा यार मनाना सीखे है। कहते हमने कहा कि वक्त हो गया है, तो कहने लगा जब मैं कहूँ ना लब्बैक या रसूल अल्लाह, तो फिर नीचे से तख्ता खींच देना। जब मेरे मुंह से ये लफ्ज निकले लब्बैक या, हजरत ज़ैद बिन दसना रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मक्के के चौराहे में फांसी दी जाने लगी। बड़ा मुश्किल होता है, बड़ा मुश्किल मरहला, मौत सामने हो और हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम तैयार हो रूह कब्ज करने, बड़ा मुश्किल वक्त होता है, बड़ा कुछ याद आता है। अबू सुफियान कहते हैं मैंने ऐन उस हालत में एक सवाल दाग दिया, ऐन उस मौके पर एक जुमला मैंने कह दिया, एक सवाल पूछ लिया। मैंने कहा ज़ैद, जिनके नाम की तू फांसी झीलने लगा है वो तो मदीने में आराम से बैठे, जिनके नाम पर तू मरने लगा है उनके तो अली, अबू बकर, उमर, उस्मान, वो तो सारे उनके पास है, वो तो घर में बैठे, और तू उनके हिस्से की फांसी लेने लगा है। तवज्जो है आप हजरात की, तवज्जो है आप हजरात की। भाई जिनके लिए तू फांसी लेने लगा है और शहीद होने लगा वो तो बैठे मदीने में, तू सोचता तो होगा कि जिनके लिए मैं मरने लगा वो तो घर में है, तेरा क्या ख्याल है? माज़ अल्लाह सुम्मा माज़ अल्लाह नकले कुफ्र कुफ्र ना बाशत। कहने लगा अगर तेरी जगह वो होते फिर तेरी क्या सोच होगी? फांसी के तख्ते पर लटकते हुए आशिक़े ज़ार ने पैगाम छोड़ा उम्मत के नाम। हजरत ज़ैद बिन दसना कहने लगे अबू सुफियान चुप कर, जुबान बंद कर, तू कहते है मेरे नबी करीम को तू फांसी देगा?
آپ فرمانے لگے جب تک زید کے دم میں دم ہے میں تو اپنے نبی کے پیر میں کانٹا بھی نہیں چبھنے دوں گا، میں تو اپنے حبیب کے قدمین شریفین تک تیز دھوپ بھی نہیں آنے دوں گا۔ اور یہ جان ہے کس لیے؟ میری جان تو ہے اس لیے کہ میں مصطفیٰ پہ قربان کر دوں۔ انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ اور بریلی کے امام تو جہاں بیٹھتے ہیں وہاں عروج پر پہنچا دیتے ہیں بات کو، کہتے ہیں کروں تیرے نام پہ جاں فدا، کروں تیرے نام پہ نہ بس ایک جہاں دو جہاں فدا۔ دیکھیں سوچ دیکھیں، زاویہ دیکھیں، ترتیب دیکھیں، تلقین دیکھیں، امت کو پیغام محبت دیکھیں۔ کروں تیرے نام پہ جاں فدا، نہ بس ایک جہاں دو جہاں فدا، میرا دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا۔ کروں تیرے نام پہ جاں فدا، نہ بس ایک جہاں دو جہاں فدا، میرا دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا۔ میں کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں، میں کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں۔ حضرت زید بن دسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے تو جانتا ہی نہیں اس سوچ کو۔ ابو سفیان کہتے ہیں انہیں پھانسی پہ لٹکایا گیا، پھانسی پہ لٹکایا گیا، اور جب ہم انہیں پھانسی پہ لٹکا رہے تھے ان کا منہ کعبے کی جانب تھا، ہم نے ان کا رخ پھیرا نا جب دوسری جانب تو انہوں نے اپنا چہرہ پھیر کے مدینے کی جانب کر لیا۔ مدینے کہتے ہیں وہ تو پھانسی کے تختے پر جھول گئے، لیکن ابو سفیان کہتے ہیں جتنے لوگ مکے میں کھڑے تھے ان سب کی سوچوں پر ایک دفعہ وہ دستک دے گئے کہ دیکھ لو جس رسول کے ماننے والوں کی یہ شان ہے اس نبی کو اللہ نے کتنا مرتبہ عطا فرمایا ہے۔ دستک دے گئے، سوچیں بدل گئے۔ زاوی امیر ملت پیر جماعت علی شاہ صاحب محدث علی پوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جن دنوں تحریک پاکستان چل رہی تھی نا، کہتے ہیں مسلمان علماء جو تھے وہ پاکستان کے حق میں تقریریں کرتے تھے، اور جو ہندوؤں کے پنڈت تھے وہ پاکستان مخالف تقریریں کرتے تھے کانگریس کے جلسوں میں۔ کہتے ہیں ایک جگہ نا جلسہ ہو رہا تھا، توجہ ہے آپ حضرات کی، آج ماشاءاللہ کافی لوگ جاگ رہے ہیں، میں دیکھ رہا ہوں اور ان کو بھی دیکھ رہا ہوں جن کی مجھے امید تھی کہ انشاءاللہ تعالیٰ کچھ نہ کچھ آرام کریں گے، آج وہ بھی ہم سے محبت کر رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان۔ پیر جماعت علی شاہ صاحب فرماتے ہیں جلسے ہوتے تھے، ہندو پنڈت جو تھے وہ پاکستان کے خلاف تقریر کرتے تھے، مسلمان علماء حق میں۔ کہتے ہیں ایک جگہ ہندوؤں کا جلسہ تھا کانگریس کا، اس جلسے کے اندر ایک ہندو پنڈت تقریر کر رہا تھا اور سارے وہاں ہندو تھے، مسلمان کوئی نہیں تھا۔ کہتے وہاں نا معاذ اللہ ثم معاذ اللہ اس ہندو نے حضور کی شان میں کوئی بے ادبی کر دی، ہندو پنڈت نے، مسلمان کوئی نہیں تھا۔ کہ سپیکر لگا ہوا تھا تو دور نہ ایک ملانگ تلانگ بیٹھا تھا، وہ قوم نہیں ہوتی اللہ خیر کرے جو 6 مہینے غسل ہی نہیں کرتی، وہ کہتے وہ الگ تھلگ، اور وہ اس نے نا دوری رکھی ہوئی تھی، ڈنڈا رکھا ہوا تو سردائی بنا رہا تھا، تو ڈنڈا بھی ان کے پاس بڑا رنگین سا ہوتا ہے، دیکھا نا آپ نے، بڑا ہوتا ہے اور کئی رنگوں کا ہوتا ہے۔ تو پیر صاحب کہتے ہیں اس نے نا وہ اس کے کان میں آواز چلی گئی کہ اس نے محبوب کی شان میں کو بے ادبی کر دی ہے۔ کہتے ہیں وہ وہیں سے اٹھا، اور بندہ اس قسم کا تھا کہ نہ تو اس کا کوئی دین سے دور دور تک تعلق تھا، اپنی مستی میں مست رہنے والا، کسی کو شک بھی نہ گزرا، تو پیچھے سے آیا سٹیج کی جانب سے اور آ کے نا اوپر چڑھا، 3 ڈنڈے اتنی زور سے پنڈت کے سر میں مارے کہ پنڈت مر گیا۔ کہتے یہ لدھیانے کے قریب امرتسر کے قریب کا واقعہ ہوا، کہتے پولیس نے پکڑا، جیل میں دے دیا۔ امیر ملت سنوسی ہند بانی پاکستان حضرت پیر سید حافظ جماعت علی شاہ صاحب محدث علی پوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں جیل میں ملنے گیا، اس ملنگ سے میں جیل میں ملنے گیا، تو کہتے ہیں میں نے جا کے کہا کہ بھائی نہ تو نماز پڑھے، نہ تو داڑھی رکھے، نہ تو مسجد آئے، نہ تو کوئی اور کام کرے، یہ تو نے کارنامہ بڑا سر انجام دیا ہے۔ تو کہتے ہیں پنجابی تھا، پنجابی میں بولا، کہنے لگا حضور اسی نماز نہیں پڑھ دیتے گناہگار ہاں، اسی روزہ نہیں رکھ دیتے، اسی چنگے کام نہیں کر دیتے، اسی گناہگار ہاں پر غدار تے نہیں نا، گناہگار ہاں پر غدار تے نہیں نا۔ کہنے لگا حضور باقی ساری گلاں اپنی جگہ تے اے تے نہیں نہ ہو سکتا کہ ساڈے سامنے ساڈی اچھی تے سچی سرکار دی کوئی بے ادبی کر کے ٹر جائے۔
ये तो नहीं ना हो सकता, इन्हें जाना इन्हें माना ना रखा गैर से काम। लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से। कुदरतुल्लाह साहब कहता है मेरी छोटी सी उम्र थी और एक दरवेश बाबा अल्लाहू अल्लाहू करता था, खानकाह में बैठ के अल्लाह का जिक्र करता, नमाज पढ़ता, तो कहते हैं मैं भी साथ होता। हम महल्ले के बच्चे, पाकिस्तान इंडिया इकट्ठा था, महल्ले के बच्चे जाके उसकी नकलें उतारते, छेड़ते, उसकी पगड़ी उसकी टोपी उन चीजों की हम नकलें उतारते। कहते एक दिन वो बाबा जी दुरूद शरीफ पढ़ रहे थे। कुदरतुल्लाह साहब कहते हैं मेरी 6-7 साल उम्र थी, बाबा जी दुरूद शरीफ पढ़ रहे थे, मेरे साथ हिंदुओं के बच्चे, पहले मैं भी मजाक करता था, मैं भी नकलें उतारता, लेकिन उस दिन अजीब बात हुई कि दुरूद शरीफ वो पढ़ रहे थे तो हिंदुओं ने नकलें उतारी हुजूर के नाम की। वो भी बच्चे मैं भी बच्चा, कहने लगे मुझे कोई खबर नहीं कि मुसलमान का जाते रिसालत से क्या ताल्लुक है। कहते हैं नकलें उतारी तो मैंने कहा भाई पहले की शरारतें अपनी जगह, ये वाली नकल ना उतारो। उम्र कितनी है? इश्क लगा सी खेडा खेड दी नू ते मैनू खेडा भुल गया भुल गई क्या का उम्र 6-7 साल। मैंने कहा बाकी सारी कर लो, ये वाली ना उतारो। कहने लगे पहले तो रोज साथ होते हैं, हम तो उतारेंगे। कहते उन्होंने दोबारा नकल उतारी तो मैंने रोड़े उठा लिए, इतनी जोर से मारे कि उनका पूरा वजूद जख्मी कर दिया। कहते वो भी भागे, मुझे भी लोगों ने पकड़ा, मैं घर आ गया। माँ की गोद में जब मैं बैठा, अम्मा कहने लगी क्या हुआ? तो कहते मेरे होश संभले, पानी पिया। मैंने कहा अम्मा पता मुझे कोई नहीं क्या हुआ है। उस बाबे की तो रोज नकलें उतारते थे, पर आज हुजूर पर दुरूद पढ़ रहा था, इसने दुरूद में नामे मुस्तफा है तो नकल उतारी है इन हिंदुओं ने। मैं बर्दाश्त नहीं कर सका। अम्मा ये मुझे क्या हुआ है, अम्मा ये मुझे क्या हुआ है, अम्मा ये कहां से जज्बा आया है? तो कहते मेरी माँ रोई और अपने दुपट्टे के साथ आंसू पूछ के कहने लगी बेटा मैं तुझे तब भी दूध पिलाती थी, मोहम्मद पर दुरूद पढ़ के पिलाया करती थी। बेटा ये जज्बा तुझे सीखने की जरूरत नहीं, ये तुझे मकतब में जाके पढ़ने की हाजत नहीं। तूने या रसूल अल्लाह कहने वालों के घर में आंख खोली है। जब जब नबी का नाम आएगा तेरे दिल के अंदर मद्दो जज़र पैदा होंगे, मुस्तफा का नाम आएगा तेरे रोंगटे खड़े होंगे, रसूल कायनात की बात आएगी तेरे अंदर जज्बात आएंगे, मोहम्मद अरबी का जिक्र हुआ करेगा, तेरे दिल को अल्लाह सुकून अता फरमाया करेगा। मेरे अजीज याद रख, जान है इश्क मुस्तफा, रोज फुजू करे खुदा। ओ भाई जिसको हो दर्द का मजा वो नाजे दवा उठा। और बड़े बड़े सियाने लोग, बड़े बड़े समझदार लोग, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हजरत अबू दरदा से कहने लगे अपने दौरे खिलाफत में कि यार मेरा एक काम तो कर दे। आप फरमाने लगे नहीं मैं नहीं करता। तेरी मेहरबानी कर दे। का नहीं करता। तो उनको पता था अबू दरदा की सोच क्या है। कहने लगे चल तू कीमत ले ले। हज़रत अबू बकर सिद्दीक कहने लगे मेरा काम करने की कीमत ले ले। तो कहने लगे ठीक है कीमत दे दे मैं कर देता हूँ। क्या कीमत है? कहने लगे आपको बताना पड़ेगा कि आप सबसे ज्यादा खुश किस दिन हुए थे, और राज आप बता दे मैं आपकी ड्यूटी कर आता हूँ। कीमत देखो सहाबा की, वो राज जिस दिन आप बड़े राजी हुए। हजरत सिद्दीक अकबर को अल्लाह ने माल भी बड़ा दिया, इज्जत भी बड़ी दी, कबीले के सरदार भी रहे, बेटे भी हुए, बादशाह वक्त अमीरुल मोमिनीन भी बने। लेकिन जब कहा ना अब राजी किस दिन हुए, तो सैयदना सिद्दीक अकबर कहने लगे आजा बैठ जा। हजरत अबू दरदा बैठ गए। कहने लगे राजी बताओ किस दिन हुआ? जिस दिन मैं हुजूर को लेके निकला ना मक्के से मदीने की जानिब। मक्के से देखे ना, कोई दोस्त के साथ जाता है, कोई बच्चों के साथ जाता है, कोई बहन भाइयों के साथ जाता है, कोई बीवी बच्चों के साथ जाता है, कोई अपने पीर के साथ जाता है। अबू बकर की शान ये है जब मदीने गए हैं तो रसूल कायनात के साथ गए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सैयदना सिद्दीक अकबर गए। कहने लगे बताता हूँ राजी किस दिन हुआ। का हुजूर के साथ मक्के से मदीने जा रहा था तो गर्मी बड़ी सख्त थी, धूप बड़ी सख्त थी। मैंने देखा कि हुजूर थक भी गए हैं, पसीना भी आया है, तो मेरे दिल में ख्वाहिश पैदा हुई कहीं कोई ठंडी जगह मिल जाए ना तो हुजूर को लिटा दूं। कहते मैं देखता रहा, एक चट्टान सी मुझे नजर आई, उसका साया था। मैंने कहा महबूबा अगर इजाजत हो तो मैं जरा साया न देख आऊं। हुजूर ने फरमाया देख लो। कहते मैं गया, साया देख के आया, साया मुझे पसंद आया। फरमाते मैंने अपने सर से पगड़ी उतारी, जान है इश्क मुस्तफा, पगड़ी उतारी, उसको फाड़ा और वो जगह मैं साफ करने लगा। फरमाते वो जगह मैंने साफ कर ली,
اور پھر اپنے کندھوں سے چادر اتاری اور وہاں بچھا دی. حضور آرام کرنے لگے. فرماتے نبی پاک آرام کرنے لگے, لیٹ گئے تو میرے دل میں خیال آیا کوئی ٹھنڈی ٹھنڈی چیز ملے میں حضور کو پلاؤں. کہتے میں دوڑنے لگا, ایک چرواہا بکریاں چرا رہا تھا. میں نے کہا ایک بکری کا دودھ دو گے؟ ذرا انداز دیکھیے گا, یہ کوئی عام درویش نہیں, یہ مالدار شخص ہے, یہ سیاڑا بندہ ہے, یہ تاجر ہے, یہ بہت بڑے قبیلے کا سردار ہے. لوگ سمجھتے ہیں آج نعرے لگانا, یا رسول اللہ کی دعائی دینا, نعتیں پڑھنا یہ مارے مارے غریب لوگوں کا کام ہے. نا, دنیا میں امیر ہوتا ہی وہ ہے جو در رسول کا فقیر ہوتا ہے. اصل امیر ہوتا ہی وہ ہے جو در رسول کا. میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے, میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے. محبوب رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے تاجر, سمجھدار, مالدار شخص. کہتے اس چرواہے سے کہا دودھ دھونے دو گے بکری کا؟ کہنے لگا پیسے زیادہ لوں گا. فرمانے لگے تو منہ سے مانگ تو صحیح, تو کہہ تو صحیح, جتنے تو کہے گا ملیں گے. کہتے ایک بکری کا دودھ 4 دینار میں. فرماتے کہنے لگا یہ میں دودھ دھو کے دے دیتا ہوں. حضرت ابو بکر کہنے لگے نہیں یار ذرا ٹھہر جا, محسوس نہ کرنا, یہ بتا کہ کنواں کدھر ہے. کہنے لگے وہ تو یہاں سے چند میل کے فاصلے. فرمایا میل چھوڑ, میل چھوڑ, آدم بے جہالت ساڈی اسی عشق خرید لے آئے. کہا چھوڑ, میل چھوڑ, رستہ بتا. کہا وہ رستہ. فرماتے میں پیالہ لے کے دوڑا, وہاں جا کے پیالہ دھویا, پھر کنویں سے پیالے میں پانی بھرا, پھر میں واپس آیا. انداز محبت دیکھیں. کہنے لگے سیدنا صدیق اکبر یار محسوس نہ کرنا, ہاتھ بھی دھو لے, بکری کے تھن بھی دھو لے, اور پھر ذرا دودھ دھو کے دے. تو کہتے ہیں وہ چرواہا مجھے کہنے لگا تو بڑا نفاست پسند ہے. میں نے کہا نہیں, میں بدکار پرانا خادم, میں نہیں نفاست پسند, میں نہیں تتی توڑے تکڑے کھاندڑیاں, میں تے دے نام تو مفت بھی کھاندڑیاں, میں نہیں, میں کون ہوں, میری بات نہیں. کہ پھر کہنے لگے جس کے لیے لے کے جانا ہے اسے اللہ نے بڑا پاک صاف پیدا فرمایا ہے. انہیں جانا انہیں مانا, نہ رکھا غیر سے کا. للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا, جس کے لیے لے جانا ہے وہ بڑا پاک صاف ہے. کہتے ہیں وہ چرواہا کہنے لگا یار میں نہیں دھوتا, تو خود ہی دھو لے. کہتے ہیں میں نے تھن دھوئے بکری کے, دودھ دھویا اور دھو کے اسے پیسے دیے, خود پھر کنویں کی جانب, خود پھر اس کنویں کی جانب وہاں جا کے پھر ڈول میں پانی نکالا, اس میں دودھ رکھا, اسے ٹھنڈا کیا. جب ٹھنڈا ہو گیا تو میں خرامہ لے کے چلا. حضور آرام فرمائے. دل میں خیال آتا ہے حضور تو آرام کر رہے ہوں گے, تھوڑی دیر گزرے گی دودھ تو پھر گرم ہو جائے گا, تو میں تو ٹھنڈی ٹھنڈی چیز پیش کرنا چاہتا تھا. کہتے ہیں جب جا کے سرانے کھڑا ہوا تو مصطفیٰ نے آنکھیں کھول دی. ذرا کھولیے گا آنکھیں, حضور نے آنکھیں کھول دی اور کھول کے فرمایا ابو بکر کیا لائے ہو؟ حضرت صدیق اکبر عرض کرتے حضور یہ ٹھنڈا دودھ ہے, اگر قبول ہو جائے تو, یہ میری نوکری ہے, اگر ڈیوٹی دے کے فخر نہیں, اگر قبول ہو جائے تو. تو کہتے ہیں حبیب نے وہ پکڑا. سیدنا صدیق اکبر کہتے ہیں جب حضور نے ہونٹوں سے لگایا تو میرا دل تڑپنے لگا, اور جب پہلا گھونٹ حضور کے حلق سے نکلا تو میری آنکھیں برسنے لگی. فرماتے ہیں میں رویا, وہ دیکھو میرا لایا قبول ہو گئے, دیکھو میرا لایا دودھ قبول ہو گئے. میرا کسے دسے دستار امامت, انہیں علم پڑھاون سکھے ہے, کسے نے پہنے فکر دچوگا اس زہد کمامن سکھے ہے. آزم دیکھ مقدر ساڈا اسی یار مناون سکھے ہے. فرماتے عجیب انداز, جب حضور نے دودھ پی لیا تو میں رویا. میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر خوش ہو جا, جیسے تو نے کہا ویسے میں نے کر لیا. آپ فرمانے لگے ابو دردا جتنا میں اس دن راضی ہوا تھا نہ اس سے پہلے کبھی راضی ہوا ہوں, نہ اس کے بعد کبھی راضی ہوا ہوں. عزیز دوستو یہ جو دیکھیں نا, نبی کریم کو بھوک لگ گئی, 2 دن سے کھانا نہیں کھایا, تو مولا علی مزدوری کرنے چلے گئے. یہودی کے باغ میں شیر خدا نے مزدوری کی, ہاتھوں پہ چھالے پڑ گئے. 17 کھجوریں لا کے حضور کی بارگاہ میں, حضور یہ قبول فرما لے. میرے نبی پاک نے کھجوریں کھائی اور آنکھوں میں آنسو آ گئے. صحابہ کہنے لگے حضور آج جو کھانے کا انداز ہے یہ پہلے کبھی نہیں تھا. فرمایا جو آج علی کا لانے کا انداز ہے یہ بھی پہلے کبھی نہیں تھا, جو آج اس کا لانے کا انداز ہے یہ بھی پہلے. امیر المومنین حضرت عثمان غنی گئے ہوئے سفر پہ, سفر سے واپس آئے تو حضور کے پیچھے نماز پڑھ, توجہ ہے اب حضرات کی, نماز پڑھی تو چھپ چھپ کے دیدار کیا, چھپ چھپ کے, اور دائیں بائیں نا
अब परेशान होने लगे। लौटे थे बड़े दिनों के बाद, चौबन पे था दीदार का जज्बा। हजरत बिलाल को बुलाया, कहने लगे क्या बात है, हुजूर के चेहरे पर परेशानी है, नकाहत है। तो सैयदना बिलाल चुप कर गए, कहने लगे मुझे इजाजत नहीं बोलने की, मुझे बोलने की इजाजत, आप घर जाइए। तवज्जो है आप हजरात, घर जाइए। हजरत उस्मान गनी घर गए, दरवाजे पे दस्तक दी। सैयदा आयशा सिद्दीका ने दरवाजा, कौन है दरवाजे? कहा मैं गुलाम उस्मान गनी हूं। कैसे आए? जाग रहे आप हजरात, बात इख्तिताम की तरफ जा रही है, गौर फरमाइए। कैसे आए? कहा अम्मा जी हुजूर के चेहरे पर कमजोरी बड़ी है। तो हजरत आयशा की आंखें आंसुओं से भर आई, हिचकी ली तो आवाज आई, अम्मा जी क्या हुआ? कहने लगी 4 दिन गुजर गए, हुजूर ने खाना नहीं खाया। ये दो जहां के शाह, पास कुछ रखते नहीं, दो जहां की नेमतें हैं, इनके खाली हाथ। 4 दिन से रोटी नहीं खाई, खजूर पर दूध पर गुजारा है। हजरत उस्मान गनी ने सुना तो बेचैन हो गए, दौड़े गए, अपने कंधे पर खाना उठाया, अपने कंधे पर सामान उठाया। हजरत आयशा से कहने लगे मेहरबानी करें, मैंने शुरू में अर्ज किया दरवेशों की खिदमत और है, ये अमीर है, ये मालदार है। हजरत उस्मान गनी मक्के के सबसे बड़े ताजर और 20 नौकर घर में काम करने वाले, जिस शख्स को पानी का प्याला भी कोई ला के दे, उसका अंदाज इश्क मुलाजा फरमाइए। आए तो कहा अम्मा जी आप पर्दा कर ले। हजरत आयशा कहती है मैं दूसरे हुजरे में चली गई, पहले उस्मान ने हमारे सेन में झाड़ू दिया, फरमाते फिर उस्मान चूल्हे पे बैठे, फिर उस्मान ने आग जलाई और मैं पर्दे से देख रही थी, उस्मान फूके मारते थे आग में तो दाढ़ी से धुआं हो के निकलता था। फरमाते फिर उस्मान ने खाना पकाया, फिर तवा रखा, फिर उस्मान गनी ने रोटियां पकाई। फरमाती है फिर दस्तरखान लगाया, फिर उस्मान ने खाना चुना। फरमाती है जब खाना चुना तो फिर मस्जिद में हाजिर हुए। कहती है जाके अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बंदा नवाजी फरमाइए, हुजूर तशरीफ लाइए। कहते हुजूर आए, दस्तरखान पे बैठे, मैं देख रही थी जब हुजूर ने पहला लुकमा उठा के मुंह में रखा तो उस्मान चीख मार के रोए, चीख मार, तुझे क्या हुआ? उस्मान गनी कहने लगे हुजूर मैंने दौलतों को आग लगानी है, या रसूलल्लाह ये माल इसको मैंने आग लगानी है, आपके घर में फाका हो और उस्मान गनी की तिजोरियां माल से भरी हुई हो, हुजूर क्या करना है? फिर यूं हाथ बांधे, कहा हुजूर मेहरबानी हो जाए, अगर कोई ऐसा मौका हो तो इस गुलाम को इशारा हो जाया करे। इशारा कहते रोते रोते उस्मान निकल गए, हुजूर घर वालों ने आना है। उस्मान बाहर गए तो सैयदा आयशा फरमाती है मैंने लफ्ज सुने महबूब के, हाथ उठा के कहा या अल्लाह मैं उस्मान से राजी हूं, तू भी राजी हो जा। अल्लाह मैं उस्मान गनी से राजी हूं, तू भी मेरे उस्मान से। इन्हें जाना इन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। अजीजो जान है इश्क मुस्तफा, रोज फुजूल करे खुदा, जिसको हो दर्द का मजा वो नाजे दवा उठाए क्यों, और फिर के गली गली तबाह ठोकरे सब की खाए क्यों, दिल को जो अक्ल दे खुदा तेरी गली से जाए क्यों। दिल के अंदर प्यार तो बसता है, दौलत का प्यार बसेगा तो लोग परेशान हो जाएंगे, लोग रुसवा हो जाएंगे, लोग लालची हो जाएंगे, लेकिन अंदर की आग फिर भी ठंडी नहीं होगी। अगर शोहरत से प्यार करोगे तो इस चक्कर में रहोगे कोई मुझे सलूट क्यों नहीं करता, कोई मेरा नाम क्यों नहीं लेता, कोई मेरी तारीफ क्यों नहीं करता। अगर इख्तिदार की हवस के अंदर मुब्तला होगे तो दिल तोड़ोगे, खून करोगे, जबर करोगे, जुल्म करोगे। अगर ऊंचा बनने की ख्वाहिश करोगे तो परेशान रहोगे। मोहब्बत तो दिल में कोई ना कोई रहेगी ही। अगर ठंडे रहना चाहते हो तो मुस्तफा से प्यार कर लो। अगर अपने दिल के अंदर वो वाला जज्बा पैदा करना चाहते हो जो सुकून ही सुकून दे, जो दुनिया में अमन ही अमन दे, तो फिर वो नजरिया जो बरेली के इमाम हमें सिखाते हैं, जो कुरान और सुन्नत और सहाबा से अखज़ करके हमारे सामने रखते हैं, उसको अपना लीजिए कि इन्हें जाना, बोलिए इन्हें जाना, इन्हें माना, न रखा कोई गैर से काम नहीं, कोई गैर से काम नहीं, किसी और की तहजीब से कोई और काम नहीं, हमें किसी और के लिबास से कोई काम नहीं, किसी और के तर्ज जिंदगी से कोई काम नहीं। हमको फकीर नहीं कि कहीं थोड़ी सी खैरात वहां से ले, थोड़ी सी वहां से ले, हम नबी के नाम पे जिएंगे,
हुजूर के नाम पे मरेंगे। सुन्नत मुस्तफ़ा की, तरीका मुस्तफ़ा का, अंदाज़ तबलीग मुस्तफ़ा का, तर्ज जिंदगी मुस्तफ़ा का, तर्ज हयात मुस्तफ़ा का, निसाब जिंदगी सुन्नत रसूल मुस्तफ़ा की। हर हर गाम पे, हर हर डगर पे, हर हर नगर पे हम देखेंगे कि हुजूर की पसंद किस चीज में है। और फिर बरेली के इमाम फरमाते, रंगे चमन पसंद न फूलों की वो पसंद, हमको है वो पसंद जिसे आए तू पसंद, हमको है वो पसंद जिसे आए तू पसंद। छोड़े गैरों के तरीकों पे चलना, छोड़े गैरों के नजरियात को अपनाना, छोड़े किसी और को देखकर तर्ज कलाम सीखना। बोलो वैसे जैसे मुस्तफ़ा बोला करते थे, खाओ वैसे जैसे हुजूर खाया करते थे, पहनो वैसे जैसे अल्लाह के। तवज्जो है अब हजरात की। हजरत सलमान फारसी रदी अल्लाह, दस्तरखान पे बहुत सारी जो है, आप मदाइन के गवर्नर थे, बहुत सारी ग़िज़ाएं चुनी हुई है, कई इलाकों के सफीर कबीर आला लोग बैठे। हजरत सलमान फारसी खाना खाने लगे तो लुकमा दस्तरखान पे गिर गया। मेरे हबीब ने फरमाया, दस्तरखान पे गिरा हुआ लुकमा उठा के खा ले, अल्लाह तेरी बख्शिश फरमा देगा। हजरत सलमान फारसी ने उठा के खाया तो एक सहाबी कान में कहने लगे, हुजूर जरा ख्याल करे, हुजूर जरा। यहाँ भी ख्याल होता है ना जी, मेरी बरादरी है, मेरा नाम है, मैं ये हूं, मैं वो हूं। छोड़ यार, तो अपना आप बनाएगा तो मिट जाएगा, अपने आप को हुजूर के कदमों पे मिटा दे, अल्लाह तुझे इज्जतें अता फरमा देगा। हजरत सलमान फारसी से कहने लगे, हुजूर आप गवर्नर वक्त है ना, रोटी उठा के खाए, लोग क्या कहेंगे, इतने मुल्कों के सफीर बैठे। हजरत सलमान फारसी की आंखों में जलाल आया और तबीयत उरूज पे गई और लबो लहजे के अंदर सख्ती आई। उन्होंने कान में बात कही थी, आप जलाल में बोले, फरमाने लगे, इन चंद दुनियादारों के लिए मैं मोहम्मद अरबी का तरीका छोड़ दूं? फरमाया, मैं सारी दुनिया की तहजीब जूते की नोक पर रखता हूं, मुझे तो कोई चीज पसंद आती है तो मोहम्मद का तरीका पसंद आता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रंगे चमन पसंद न फूलों की वो पसंद, हमको है वो पसंद जिसे आए, बोलिए हमको है वो पसंद जिसे आए। हुजूर का तरीका पसंद होना चाहिए ना, बोले तो सही। नहीं नहीं, सारे बोलेंगे आप, पसंद होना चाहिए। पगड़ी किसका तरीका है? अब नहीं बोल रहे आप। किसका तरीका है? सफेद लिबास, शलवार कमीज। मैं छोटा आदमी हूं, मिन्नत के साथ बात करता हूं, तबलीग मैं गुजारिश के अंदाज में करता हूं। जो नौजवान ट्राउजर शर्ट पहन के रात को आते हैं तरावी पढ़ने, उनका क्या ख्याल है? वो अपने आप को तो इजी कर रहे हैं क्या? वो खुद सोचे, हम नहीं कहते। मैं तो तदरीजन बात करने का कायल हूं। क्या वो ठीक करते हैं? क्या ये हमारा तर्ज जिंदगी है? वो कभी कभी शलवार कमीज पहन के सर पे टोपी रख के आईने के आगे खड़े हो, और कभी वो वाला लिबास जिसको वो इजी कह रहे हैं, अल्लाह के वो इजी नहीं है। मैंने तो देखा है कई दफा रुकू सुजूद करते हैं तो मामला ठीक नहीं रहते, तो थोड़ी तवज्जो करें। मैं लड़कों से कहता हूँ, सिर्फ जिस आदमी ने वो शार्ट कहते हैं उसको पैंट, सिर्फ गिट्टे नंगे कर लिए टखने। मैंने एक बच्चे को खड़ा करके कहा, मेरा अजीज था, मैंने कहा बेटे इधर आ, कितनी को गर्मी तेरी कम हो गई है इतनी पैंट पहनने से? ये जो तूने पिंडलियों तक सिर्फ पहनी है, कितनी क्या किस चक्कर में पड़ गई है? कौन किधर चले गई हमारी मिल्लत के जवान? क्या चक्कर है? बच्चियां हैं, माए हैं, बहनें, बेटियां घर में होती, कैसा लिबास इस्तेमाल कर, इससे उरियां हो हर चीज। इकबाल कहते हैं, तुम्हारी तहजीब खुद अपने खंजर से खुदकुशी करेगी, जो शाख नाजुक पर बनेगा आशियाना वो ना पाएदार, ये ना काबिले पसंद है ये लिबास, इससे तो मर्द का आंखें फेर लेने को दिल करता है। और हम इसको वकार की और पढ़ा लिखा होने की अलामत समझने लगे। थोड़ा थोड़ा तवज्जो फरमाइए, हमारा आम नहीं कह रहे, नाजायज नहीं कह रहे, कि थोड़ा थोड़ा खिलाफ तहजीब है, ये अंदाज दुरुस्त नहीं है। और फिर मेरे अजीजों, सफेद लिबास किसकी सुन्नत है और दाढ़ी किसकी सुन्नत है? आशिक सोचता है कि आशिक अमल करता है? नहीं, आशिक कहता है नहीं मेरा इश्क है ना, मैं जरा ठहर के चलांगा। तू किस किस्म का आशिक है? झूठ बोलता है। ये इश्क है? इश्क तो वारफ्तगी का नाम है, इश्क तो इज़्तिराब का नाम, इश्क तो कर गुजरने का नाम, और तू इंतजार कर रहा है। रमजान का महीना है ना, शैतान कैद है, तुसी आंदे हो पता नहीं लै किथे जाना ने, लगाओ खत्म कर दे। शैतान कैद है,
تو آپ کو کون مشورہ دیتا ہے شیو کرنے کا؟ وہ تو قید ہے. کون رائے دیتا ہے؟ رمضان میں کون کہتا ہے کہ چلو اٹھو تیاری کرو، اس کو اتارو پھینکو نالی میں؟ معاذاللہ، مجھے نہیں سمجھ آتی کون مشورہ دیتا ہے. رمضان شریف ہے، وہ قید ہے، تو آپ پیچھا چھڑا لیں. ابھی بات بن جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، کریں گے کوشش انشاءاللہ تعالیٰ. ایک صاحب مجھے کہنے لگے داڑھی دی گل ذرا کٹاؤ تھوڑی جی. میں جدوں ہو کے بھئی نہ تسی یہی گل چھیڑ دیندے ہو. میں کہا تو نہ مڑی مینوں موڑ چڑی. عجیب آدمی ہے، تو نہیں مڑیا. کہتا جی میں جدوں ہو کے بھئی نہیں کوئی گل کردے ہو. میں کہا تو نہ بھائیا مڑی تے مینوں آگ چھڑی میں مڑ جا. جان ہے عشق مصطفیٰ روز فضو کرے خدا، جس کو ہو درد کا وہ. اس حال مدینہ شریف میں ابھی حال ہی میں حاضر تھا، اور اللہ نے بڑا کرم فرمایا. اللہ نے بڑا کرم فرمایا. مجھے چھوٹے چھوٹے بچے اپنے لے جا کے سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہونے کا موقع ملا. میں بڑا توانائی کے ساتھ خوش گیا تو وہاں ایک مولانا ملے. حضرت مفتی محمود اختر صاحب بمبئی سے آئے تھے، ہمارے پیر بھائی تھے، تو ملاقات ہوئی، بڑے خوش ہوئے. وہاں کھڑے کھڑے کہنے لگے، میں ان کی داڑھی نہ ذرا تھوڑی زیادہ جو ہے وہ گنگرالے بال تھے اور زیادہ گھنی داڑھی نہیں تھی. پگڑی بھی انہوں نے باندھ رکھی تھی بڑی اونچی. تو کہتے ہیں مجھے وہ ایک شخص یہاں کہہ رہا تھا کہ تیری داڑھی بھی ٹھیک نہیں، اس کو بھی صحیح کرا، چھوٹی کرا لے، اور یہ جو تو نے اتنی بڑی پگڑی باندھ لیا تجھے تنگ نہیں کرتی؟ تو کہتے ہیں میں نے اس کو کہا کہ مجھے تجھ سے غرض نہیں کہ تجھے داڑھی اچھی لگی ہے کہ نہیں، تجھے میری پگڑی بھائی ہے کہ نہیں بھائی. میں جس کو دکھانے آیا تھا اسے میں نے دکھا لیا ہے. میں جس کو دکھانے آیا تھا اسے میں نے، اور میں نے تجھے راضی کرنے تھوڑی باندھی ہے. میں نے جنہیں راضی کرنے باندھی تھی وہ مجھے دیکھ بھی رہے ہیں، راضی بھی ہو رہے ہیں. چھوڑیں یار، تھوڑا تھوڑا تہذیب پر بھی خیال فرمائیں. انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام. للہ الحمد. میں دنیا سے مسلمان گیا، ہمیشہ مدحت خیر الانام میں گزرے. دعا ہے یہ عمر درود و سلام میں گزرے. آخر دعوی ان الحمدللہ رب العالمین. ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود. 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 ہم فقیروں کی سرور پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام. شمع بزم ہدایت پہ یا رسول اللہ تیرے در کی فضا کو سلام. گنبد خضرا کی ٹھنڈی
فضاؤں کو سلام مولانا محمد معدن الجود والکرم علیہ وبارک وسلم۔ اللہ رمضان کی ان پر نور ساعتوں میں تیرے بندے تیری بارگاہ میں حاضر ہیں۔ اللہ پاک ہماری اس حاضری کو قبول فرما، ہماری اس حاضری کو قبول فرما، ہماری آج سے قبل ہونے والی غلطیاں معاف فرما، ہمیں پکی سچی اور کھری توبہ کی توفیق عطا فرما، توبۃ النصوحہ کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہمارے حال پہ رحم فرما، ہمیں بدل جانے کی توفیق عطا فرما، سنور جانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ اپنی اصلاح کر لینے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہم پر نظر کرم فرما، ہم پر نظر کرم فرما، ہم پر نظر کرم فرما۔ اللہ دیر ہو گئی غلطیوں والی زندگی گزارتے، دیر ہو گئی خطاؤں میں وقت گزارتے، ہمارے حال پہ رحم فرما، ہمارے دل کو اپنے محبوب کریم علیہ السلام کی محبت سے سرشار فرما دے، حضور کے وفاداروں جیسی زندگی دے، نمک خاروں جیسی موت عطا فرما، ہمیں تصنع بناوٹ ریاکاریوں سے محفوظ فرما، ہمارے حال پہ رحم فرما، امت مسلمہ کی خیر فرما، اپنے محبوب سے محبت کرنے والوں کی خیر فرما۔ اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی خیر فرما، کشمیر کے مسلمانوں کی خیر فرما، پوری دنیا میں جہاں جہاں تیرے محبوب کا نام لیا جاتا ہے اللہ ان سب بستیوں کی خیر فرما، ان علاقوں کی خیر فرما۔ مالک کریم اس ماہ مقدس کا صدقہ امت مسلمہ کو غیرت ایمانی عطا فرما دے، جذبہ جہاد، شوق شہادت، عشق رسول کی دولت عطا فرما۔ میری ملت کے جوان کو دیندار بنا دے، اللہ انہیں دیندار بنا دے۔ خدا بندہ اپنے محبوب کے غلاموں کو اپنے محبوب کے نقش قدم چلنے کی توفیق دے، انہیں غیر کے چنگل سے بچا لے، انہیں غیروں کے نرگوں سے بچا لے، انہیں بے حیائی اور یانی اور فحاشی سے بچا لے۔ تیرے حبیب کا کلمہ پڑھنے والے اپنا بنا، نہ بنا کے زندہ رکھ، نہ بنا کے موت عطا فرما۔ ہماری بچیوں کو حیا کی چادر عطا فرما، ہماری بیٹیوں کو حیا کی چادر عطا فرما۔ حضرت فاطمہ الزہرا کے برقعے کی خیرات نصیب فرما۔ اللہ یہ تیرے محبوب کی امت ہے، میرے مالک یہ تیرے نبی سے دور ہوتی جا رہی ہے، خداوندہ انہیں محبوب کے قدموں کی خیرات عطا فرما۔ ہمارے حال پہ رحم فرما، ہمارے حال پہ کرم فرما۔ اللہ ملک پاکستان کو امن کا گہوارہ بنا دے، دہشت گردی بدامنی کو یہاں سے دور فرما دے۔ اللہ یہ تیرے نبی کے نام پر بنا ہوا وطن ہے، اس کی خیر فرما، اس کی سرحدوں کی حفاظت فرما۔ اللہ بیماروں کو شفا دے دے، مقروضوں کو قرضوں سے رہا کر دے، تنگ دستوں کو وسعت عطا کر دے۔ جہاں جوان بیٹیاں ہیں وہاں مناسب بندوبست فرما دے۔ ایک دوست کی بہن بیمار ہے انہیں صحت عطا فرما دے۔ مالک کریم جو دور دراز سے چل کر بوڑھے بچے بیمار، مائیں بہنیں بچیاں، اللہ اس گرمی کی شدت کے موسم میں تیرے لیے تیرے حبیب کی رضا کے لیے یہاں آئے ہیں، خدایا قدم قدم پہ کروڑوں برکتیں دے، بے حساب نعمتیں دے، دنیا میں بھی